जवाबात की नशिस्त पर मुश्तमिल होता है। आप अहबाब के सवालात हमें मौसूल होते रहते हैं। जो आप वॉइस नोट के ज़रिए हमें सवालात भेजते हैं उसके लिए आपसे इल्तिमास है कि किसी ऐसी जगह का इंतखाब करें कि जहाँ पर शोर ना हो और अल्फाज जो हैं उनको बड़े मुनासिब तरीके से जो है वो पेश करें, ताकि आपका जो मसला है उस पर अच्छे तरीके से बहस की जा सके। बाज़ वॉइस नोट ऐसे आते हैं कि जिनके अंदर कोई आवाज़ सही नहीं होती, शोर होता है, जिसकी वजह से हम उनको प्रोग्राम में शामिल नहीं कर सकते। इसलिए तमाम तर चीज़ों को मलहूज़ ख़ातिर रखें। आज के सवालात की जानिब बढ़ते हैं। कारी साहब, आज के कौन से सवालात मौसूल हुए? जी मुफ्ती साहब, आज हमें जो सवालात व्हाट्सएप पर मौसूल हुए हैं, मैं प्ले कर देता हूँ, आप सुनिएगा, फिर उसका आप जवाब दीजिएगा। ये पहला सवाल ये आया है। अस्सलाम वालेकुम, सैयद इकरार से अंशाद गुजरात से सवाल कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि जमात के दौरान अगर इमाम का वुज़ू जाता रहता है तो वो कौन सा तरीका इख्तियार करेगा? मुफ्ती साहब, ये आवाज़ मध्यम थी। मैं भी गुजारिश भी करूँगा आप सबसे कि जो सवालात आप भेजते हैं ज़रा बुलंद आवाज़ से रिकॉर्ड करके भेजा करें, ताकि आपके सवालात को हम प्रोग्राम में शामिल करें तो कोई मुश्किल पेश ना आए। तो इन्होंने ये सवाल ये किया है कि अगर जमात के दौरान इमाम साहब का वज़ू टूट जाए, हवा वगैरह ख़ारिज हो जाए, तो फिर क्या तरीका इख्तियार करना चाहिए कि नमाज को जारी रखा जा सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात ये याद रखें कि जब आपने नमाज पढ़ानी है, इमाम साहब हैं आप, तो फिर आपको तमाम तर चीज़ों से ना फरागत के बाद मुसल्ले पे खड़ा होना चाहिए। याद रखें कि पेशाब रोक के या कोई भी ऐसी चीज़ जो तबीयत के हवाले से, इंसान की तबीयत के अंदर वो चीज़ पाई जाती है, तो उन चीज़ों के हवाले से फरागत इख्तियार करके मुसल्ले पे खड़े हों जनाब। ऐसा ना हो कि उधर आप जाए नमाज पे हों। और याद रखें ये मसला भी, पेशाब वगैरह रोक के नमाज पढ़ाना या नमाज पढ़ना ये कराहत पर मबनी है, ये मकरूह अमल है। और अगर खाने की तरफ तबीयत का मैलान हो तब भी पहले खाने से फ्री हो जाएं और फिर नमाज की तरफ आएं। मुझे इमाम आज़म अबू हनीफा अलैहिर्रहमा का वो फरमान भी याद आ गया, आप भी सुनेंगे, इंशाल्लाह लज्जत भी पाएंगे इसकी। इमाम साहब से किसी ने सवाल किया कि हुजूर, जब खाना हाजिर हो तो क्या हम खाना खाएं या नमाज पढ़ें? तो आपने देखो जुमला जो इरशाद फरमाया, फरमाया कि मुझे ये पसंद है कि मैं खाना खा रहा हूं और मेरी तवज्जो नमाज की तरफ हो, और मुझे ये नापसंद है चीज़ कि मैं नमाज के अंदर हूं और तवज्जो मेरी खाने की तरफ हो। तो जब खाना खा रहे होंगे, नमाज की तरफ तवज्जो होगी, तो इबादत तो नाम ही इसी चीज़ का है कि तवज्जो अल्लाह ताला की जानिब हो। और जब आप मुसल्ले पे खड़े हों और जनाब पेट के अंदर कोई ऐसा मसला हो, ज़ाहिर है तभी मामलात हैं, तो इसलिए इन तमाम चीज़ों से फरागत हासिल करके मुसल्ले पे खड़े हों। ताहम अगर कोई ऐसा मसला बन गया, हवा का इखराज हो गया या कोई भी ऐसा अमल कि जो वज़ू को तोड़ देता है, अल्लाह ना करे आप मुसल्ले पे खड़े थे, कोई भी इमाम साहब हैं, तो खून खारिज हो गया, कहीं से ज़ख्म आ गया, ऐसा खून बह निकला, तो ज़ाहिर है वज़ू फासिद हो गया, या कोई भी ऐसा अमल पाया गया। अब इमाम साहब के लिए ज़रूरी ये है कि वो अपनी नाक के ऊपर हाथ रखें, इस माने में कि जैसे नक्सीर फूटती है ना नाक से, तो इस तरह नाक के ऊपर हाथ रखें। ये एक इशारा होगा दूसरे लोगों को बताने के लिए कि मेरा वज़ू फासिद हो चुका है। अब इनके पीछे जो बंदा है उसको चाहिए कि फिलफौर मुसल्ले पे आ जाए, उनका नायब बन के, खलीफा बन के नमाज की तकमील करवा दे। अब जो इमाम साहब पीछे जाएंगे, सफ़ों को चीरते हुए ऐसे पीछे की जानिब चले जाएंगे, गुनाहगार नहीं होंगे। ये ऐसे ही लोगों के माबैन एक बात घूम रही होती है, जी वो जनाब वज़ू करने के लिए जाएंगे तो फिर लोगों की नमाज का क्या होगा। शरीयत नाम ही इस चीज़ का है जनाब, अपनी अकल को कुर्बान करने का। जब शरीयत में मसला आ गया तो आप अपनी अकल को कुर्बान कर दें। अकल कुर्बान कुन बपेश मुस्तफ़ास्त। अब ये वापस जाएंगे और ये इनका खलीफा जो बनेगा वो नमाज की तकमील करवा देगा। अगर बिल फ़र्ज़ इन्होंने खलीफा नहीं पकड़ा तो हदीस मुबारक याद रखें, ला तुक़बलु सलातुन बिगैरि तुहूरिन वला सदक़तुन मिन गलूलिन, कमा काल कि तहारत के बिना नमाज कबूल नहीं और हराम माल से सदका कबूल नहीं। तो जब तहारत ही नहीं है, और ये तहारत नमाज के लिए शर्त है, जब शर्त नहीं पाई जाएगी तो मशरूत नहीं पाया जाएगा। तो तरीका यही इख्तियार करें, वो सफ़ों को चीरते हुए चले जाएं,
جا کے اپنا وضو کر کے تو واپس آ کے جماعت میں شامل ہو جائیں اور جتنی رکعات رہ گئیں ان کو بعد میں ادا کر لیں۔ ان کا خلیفہ جو بنے گا وہ نماز کی تکمیل کروا دے۔ اگر انہوں نے ایسا نہ کیا، مصلی پہ ہی کھڑے رہے، نماز کمپلیٹ کروا دی، تو کسی کی نماز بھی نہیں ہوگی۔ اس لیے لوگوں کی نماز بچانے کے لیے امام صاحب خلیفہ پکڑیں، خلیفہ نماز کی تکمیل کروائے، یہ جا کے وضو کر کے تو جناب نماز کے اندر شامل ہو جائیں۔ یہاں پر یہ مسئلہ بھی یاد رکھیں جناب، امام صاحب کے لیے یہ لازم ہے کہ ان کے بالکل پیچھے جو بندہ کھڑا ہو نا، وہ کوئی باشرع بندہ ہو جو نماز پڑھا سکتا ہو، نماز کا طریقہ بھی آتا ہو، اس کو تمام تر مسائل کو بھی جانتا ہو۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، بڑا عجیب مسئلہ ہے، میں مساجد میں اکثر دیکھتا ہوں، آپ احباب نے بھی مشاہدہ کیا ہوگا، اللہ نہ کرے کوئی بندہ کسی لغویات کے اندر شامل ہو، اگر ایسا کوئی مسئلہ ہو نا فضولیات کا، تو لوگ آگے کی جانب بڑھتے ہیں، اور جب نماز کا مسئلہ ہو تو پیچھے کی جانب۔ جمعہ کا دن ہوتا ہے، پہلی صفیں خالی ہوتی ہیں عمومی طور پہ، اللہ ماشاءاللہ کسی کو اللہ ہدایت عطا فرمائے، تو ان تمام مسائل کو ملوز خاطر رکھیں جناب۔ لوگوں کو یہ مشکل پیش آتی ہے کہ خلیفہ بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ اب یہ جب امام صاحب جب ایسے ہاتھ رکھیں گے نا اپنی ناک کے اوپر، تو پچھلے بندے کو یہ مسئلہ آتا ہوگا تو تبھی ہے نا، اور اگر مسئلہ ہی نہیں کسی کو آتا تو پھر آپ کیا کریں جناب، نماز کو توڑ دیں۔ اگر بالفرض آپ کے اقتداء کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کو مسائل کے بارے میں آگاہی نہیں، تو پھر نماز آپ کی ختم ہوگی۔ آپ وضو کریں جا کے، اور پھر لوگوں کو بعد میں یہ مسئلہ بھی سمجھائیں کہ ایسا جو ہے نا کرنا چاہیے۔ تاہم اگر جہالت کے اندر ایسا کر لیا، آپ نے نماز کمپلیٹ کروا دی، کسی کی نماز بھی نہیں ہوگی، آپ کو نئے سرے سے وضو کر کے سب کو دوبارہ سے نماز پڑھانا لازم ہوگا۔ اچھا، باشرہ آدمی پیچھے کھڑا ہو اور مسائل بھی جانتا ہو تو اس کو انگلی پکڑ کے آگے کرے گا یا وہ خود ہی آگے آ جائے؟ اصل میں جب مسائل کا پتہ ہوگا نا، تو جو خلیفہ ہے اس کو پتہ ہوگا کہ اب امام صاحب جو ہے نا، یہ ان کا کوئی طبیعت کا مسئلہ بن گیا ہے، تو وہ پیچھے آ جائے گا اور خلیفہ خود ہی جا کے نا تو کھڑا ہو جائے آگے، اور یہ صفیں چیرتے ہوئے واپس چلے جائیں۔ رہی بات یہ کہ جو ہے اگر خلیفہ کو بھی اس بات کا علم نہیں، تو پھر میں نے عرض کر دیا نماز کو دوبارہ سے پڑھا دیں۔ جی مفتی صاحب، اگلا سوال یہ ذرا پلے کر رہا ہوں، سنیے گا۔ جی السلام علیکم، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ فجر کی سنت اگر رہ گئی ہیں تو ان کو پڑھنے کا کون سا وقت جو ہے نا وہ ہوگا اور طریقہ کار کیا ہوگا؟ مفتی صاحب آواز اس کی کم تھی، میں بتا دیتا ہوں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ فجر کی سنتیں اگر رہ گئی ہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا اور کون سا وقت ہوگا کہ اس میں ادا کی جا سکے وہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک یا دو پروگرامز کے اندر ہم نے اس پر تفصیلی بحث کی تھی۔ آپ احباب سے التماس ہے کہ ہمارے پروگرام کو نا آپ شروع سے آخر تک مکمل دیکھا کریں۔ بہت سارے ایسے ضمنی سوالات ہوتے ہیں کہ جن کے جوابات ہم دے چکے ہوتے ہیں، تاہم آپ نے مسئلہ پوچھ لیا تو مختصر سا جواب ضرور عرض کریں گے۔ یاد رکھیں کہ سنن جو ہیں فجر کی سنتیں، ان کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ حدیث مبارکہ کے پیش نظر ان کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے فقہا نے یہ مسئلہ بیان کیا، اور فقہا نے بھی اپنی طرف سے کوئی مسئلہ نہیں بیان کیا، قرآن و سنت کا نچوڑ سامنے رکھا۔ یاد رکھیں کہ جب کوئی بندہ فجر کی نماز ادا کر لے تو سورج نکلنے سے پہلے تک کسی قسم کے نوافل ادا کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ یہ ہیں تو فجر کی سنتیں، لیکن اصل کے اعتبار سے یہ نفل ہیں، اور ہر چیز اپنی اصل کی جانب لوٹتی ہے۔ اس لیے اگر اللہ نہ کرے یہ سنتیں رہ جائیں تو پھر ان کو سورج نکلنے کے بعد ادا کریں، 20 منٹ بعد ان کو ادا کریں، اور یہ سنتیں اس وعید سے بچنے کے لیے قضا کی جائیں گی۔ کچھ لوگوں نے لکھا جی آپ فی الفور بعد میں بھی ادا کر لیں، لیکن اصل بات یہی ہے کہ جب فجر کی نماز آپ نے ادا کر لی، فرائض ادا کر لیے، اس کے بعد کوئی بھی نفل نہیں پڑھ سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کسی چیز سے منع فرمائیں تو اس سے رکنے میں ہی عافیت ہے۔ حاجی اشتیاق